बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला दिन आज 1 सितंबर का दिन चढ़ते ही इमरान खान ने इस सिस्टम को हिलाकर रख दिया है। एक ऐसा बयान इमरान खान ने दिया है कि हुकूमत का अब टिकना बहुत मुश्किल हो चुका है। हुकूमत जो है आने वाले कुछ ही दिनों के बाद इस हुकूमत की जो है वो उल्टी जो गिनती है वो तो शुरू हो चुकी है। जिस तरीके से इमरान खान साहब ने एक ऐसा बयान दिया है जिसके बाद हुकूमत का अब मजीद रहना जो है वो बहुत मुश्किल होता जा रहा है। दूसरी खबर भी इसी के साथ आपके साथ शेयर करेंगे कि जनाब जो इस वक्त वजीर आजम शहबाज शरीफ है वो चीन के दौरे के ऊपर गए हैं और उस चीन के दौरे के ऊपर उनके साथ क्या हाथ हुआ है और उनको क्या उनकी इज्जत अफजाई वहां पे की गई है। और यहाँ का जो दगड़ दल्ले सहाफी हैं उन्होंने उस मुलाकात को और शहबाज शरीफ की जो वहां पे जो फुल झड़ियां उनके ऊपर फेंकी हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। मोदी ने ट्रंप को खरे आम जो है वो सरे आम खरे आम हर तरफ से जो है मोदी ने ट्रंप को बह कहा है और चीन के सदर के साथ मोदी ने हाथ मिला दिया है पक्का पक्का। और अब चीन और भारत यानी कि इंडिया और चीन के दरमियान जो एक नई डेवलपमेंट हो चुकी है, इस खित्ते में सिर्फ एक ही पाकिस्तान जो है वो अमेरिका का पिट्ठू बन के रह गया है। बाकी तमाम मुल्कों ने जनाब वो चाइना का साथ दे दिया है। इंडिया जो कि हाल ही में भारत जो इंडिया है वो अमेरिका के साथ जिस तरीके से बातचीत चल रही थी, इंडिया ने बाय बाय कर दिया है ट्रंप सरकार को और अमेरिका को। और उन्होंने जो नई अपनी डिप्लोमेसी बनाई है उस हवाले से जो है अब भारत जो है वो चीन के साथ खड़ा हो गया, हर मामला में खड़ा हो गया। तिजारत भी खोलने जा रहे हैं, बॉर्डर भी खुलने जा रहे हैं। भारत और चीन मिलकर जो है अब बहुत बड़ा इस खित्ते के अंदर रोल अदा करने लगे हैं। और पाकिस्तान के अंदर स्टेटस क्या है और जो वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब वहां पे उनकी इज्जत अफजाई हुई है और जिस तरीके से जो चीन के सदर हैं उन्होंने जिस तरीके से उनका रवैया रखा गया और जो हमें वीडियोस आ रही हैं और जो इस वक्त मुख्तलिफ फोटो आ रहे हैं जो विजुअल्स आ रहे हैं उसमें शहबाज शरीफ को भेजकर पाकिस्तान की बदनामी मत करवाई जाए। और इस वक्त दुनिया के बड़े बड़े कद काट के लोगों जैसे है उसमें अब इमरान खान का जो कद जैसा जो है वजीर आजम वो पाकिस्तान का बड़ा जरूरी है। तो इन तमाम इश्यूज के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहली खबर का जो तल्लक है वो सैलाब से है और सैलाब में इस वक्त जो खबरें हमारे पास पहुंच रही हैं कि सैलाब की सूरत हाल इस वक्त क्या है। सैलाब इस वक्त भारत ने मजीद पानी छोड़ने के हवाले से कहा है, लेकिन यहां पे जो हुकूमत है, यहां पे जो एक बुढ़ी सरकार है वो बताने से कासिर है कि भारत ने पानी कितना छोड़ा है। रात को हुकूमती जो जराए हैं वो खबरें शेयर करते हैं तमाम दरियाओं के स्टेटस के पानी कम हो गया, लेकिन सुबह उठते साथ ही वो बताते हैं कि पानी ज्यादा हो गया। अब बताया जा रहा है कि जो भारत ने एक नया रेला छोड़ा गया, हुकूमत उसके ऊपर पता ही नहीं। हुकूमत को मीडिया जो है वो बताई जा रहा है लोगों को कि पानी आ गया पानी आ गया, लेकिन पानी जो है भारत का मीडिया भी बताता है लेकिन पानी है नहीं दरिया में। और पानी जो पहला चल रहा है जो इस वक्त मुख्तलिफ दरियाओं के अंदर वहां के जो डीसीज हैं, एसीज है, जिली इंतजामिया है, दीगर जो फ्लड कंट्रोल सेंटर्स बनाए गए हैं पंजाब हुकूमत की जानिब से, उनको कुछ भी नहीं पता कि किस दरिया का पानी कहां पे पहुंचा है, क्या उसका स्टेटस है, इसका कितना खतरा हो सकता है, कुछ भी नहीं पता। तो ये पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो पानी का नतायज है वो फार्म 45 और 47 8 फरवरी के इलेक्शन के तरह आ रहे हैं कि 45 के मुताबिक पानी की सतह कहां पे है और 47 के मुताबिक जो है पानी की सतह कहां पे है। तो ये सूरत हाल बन चुकी है। दूसरी खबर जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है इमरान खान अहमद खान नियाजी। इमरान अहमद खान नियाजी तीसरी मर्तबा भी आज अदालत फिर राह फरार इख्तियार करते हुए अडियाला जेल से ऐसी भागी है क्या वो वापस आने का नाम नहीं ले रही। तीसरी बड़ी समाअत होनी थी अडियाला जेल में, लेकिन समाअत नहीं हो पाई। आज रात फिर 12 बजे जो है अदालत ने वो विकेटें उठाई, वो शलवार उठाई और अडियाला जेल से वो भाग पड़ी।
اب پتہ نہیں باغی ہوئی ہے، کسی کا ہاتھ لگے تو وہ واپس اڈیالہ جیل کی طرف بھیج دے تاکہ وہ کیس کی سماعت شروع ہو سکے۔ تو جناب عمران خان احمد خان ریاضی کا ایک بیان سامنے آیا، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو اردلی وزیر اعظم لیلا جسے بولتے ہیں، اس کے گلے میں رسی باندھی ہوئی ہے، اور لیلا جو ہے وہ ٹانگا ہوا ہے۔ آپ پتہ نہیں لوگ سمجھیں گے کہ ٹانگا کیا ہوتا ہے، وہ ٹانگا ایک ہوتا ہے سواریوں والا، وہ ٹانگا نہیں ہے، اس کو ہینگ کیا ہوا ہے اس لیلے کو۔ اب یہ لیلا جو ہے نہ وہ رسی کھلوا کے بھاگ سکتا ہے، لیلے کو تھوڑا سا بھی پتہ چلتا ہے نا لیلا، مطلب آپ سمجھیں کہ یہ جو اردلی سسٹم، ہائبرڈ سسٹم میں اردلی پھنس چکا ہے، یہ پھنسنے کے پیچھے وجہ ایک ہی ہے جس کا نام ہے مریم نواز۔ مریم نواز 8 فروری کے الیکشن نواز شریف کے منہ پہ بول دیا کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے، آپ پاپا کیا باتیں کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا بچے چھوٹے ہو نا مارکیٹ میں جائیں تو وہ کہتے ہیں بڑوں کو یا والدین کو یا والد کو یا امی کو، کہتے ہیں امی مجھے یہ چیزی چاہیے، پاپا مجھے وہ چیزی چاہیے۔ تو اس کے یہ سیم ایکٹنگ نہیں، پاپا میں نے تو وزیر اعلیٰ بننا ہے۔ اچھا، یہ بیچاروں کی سیاست کا ستیہ ناش اس عورت نے کیا ہے، جو کبھی کہتی ہے دریاؤں میں سٹریس آ چکا ہے، دریا سٹریس میں چلے گئے ہیں، کبھی کہتی ہے وہ بارش کے ساتھ رینز آ گئی ہیں، کبھی کہتی ہے ویری ویری ویل ڈان۔ مطلب ایک چغل تار، ایک چغل ترین۔ مطلب ان کی نہ کوئی، ایک بندے کا ہوتا ہے نا سے ہوتی ہے کہ یار اس بندے کی ایک عزت ہے، ایک بندے کی، اس کی یہ جو بولے گا اس کے پیچھے اس کی ایک بہت بڑی پالیسی ہے یا پالیسی میکر بیانز ہے، وہ کچھ بھی نہیں ہے، ایکٹنگ۔ کل ایک میں نے ویڈیوز کی دیکھی، وہ ایسے لگا تھا کہ مجھے جیسے یہ جو اس کے پیچھے کی شان کی جو انٹری ہے وہ باقی ہے، وہ یہ سیما ہے۔ میں اس کو دیکھ کے ایک بار تو پریشان ہو گیا، میں نے کہا امرود والی لیڈی ہے، اور وہ باجی صاحب وہاں پہ جا رہے ہیں اور باجی کہتی ہے کہ سانو تسی امرود کھلاؤ گے، مینوں بڑے ہی امرود پسند نے تے میں تواڈے امرود چوک لیاں۔ تے وہ جدو جس طریقے بولی ہے نا تے کیمرے شوں شوں کر دے ہوئے یار، میں سمجھا بھی یار پچھو شان دی بھی نال ہونی ہے کہ اے سیما نے تے پچھو شام بھی شان صاحب جڑے نے ایکٹر وہ بھی ہون گے۔ وہ تو جدو ویکھیا میں کہ باجی ہے ساڈی۔ مقصد یار گل کرن دا ہے، جس بندے کا اپنا معیار ویار عزت کچھ بھی نہ رہے، اب ان کے ساتھ کیا بندہ ڈیلی بکواس کر کے بیٹھے؟ کیا میں بکواس، مطلب آپ جیسے میں جیسے سارے بکواس کرتے ہیں، تو میں مجھے بتائیں ہم لوگ ان کا کیا کریں؟ وہ یہ لیٹ گئے ہیں، انہوں نے یہ ساری چیزیں اتار دی ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جو بھائی کرنا کر رہے ہیں، ہم پڑے ہیں۔ پاکستان کا ستیہ ناش کرنے کے اندر اگر کسی تاریخ کا حصہ لکھا جائے نا تو وہ یہ 3 سال تو بڑے سنہرے لکھے جائیں گے، اور 3 سالوں کے بارے میں مورخ جو ہیں وہ لکھ کے جائیں گے کہ مسلم لیگ نون کو انا للہ و انا الیہ راجعون کرنے والی مریم نواز پیدا ہوئی تھی اور اس نے وہ مسلم لیگ نون ختم کر دی تھی۔ اچھا جی، آگے جو ہے وہ آخری خبر جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے شہباز شریف۔ شہباز شریف جناب وزیر اعظم پاکستان اسلامی جمہوریہ ٹائی شائی بناب کر کے جہاز سے چڑھیا بھائی تے پہنچیا نا چین، اگلا مارے نا سلوٹ اتر رکھ کے تے اتنے جڑا ساڈے مودیے تے یوتھیے تے پڈوکیے تے فتوکیے کے پتہ نہیں کیا کیا ٹرمز ادھر پائی جاتی ہیں۔ ایک تو دگڑ دلہ صافی ہوتا ہے، وہ میں آج اس کی ڈیفینیشن بتاؤں گا آپ کو۔ انہوں نے کہا کہ یہ لڑکا پکڑا ہی نہیں جاتا یہ تو کسی سے پکڑا ہی نہیں جاتا۔ چاچو کوئی کہتا ہے لڑکا، او بھائی بھیڑ ہے بھیڑ، یہ مرزا ہے، یہ پورا مرزا ہے، اس کو کوئی کانفیڈنس ہے؟ کبھی کسی کو ایسے پکڑ کے کھڑا ہوتا ہے جیسے کوئی بھکاری نہیں ایسے آ کے پکڑ جاتا ہے یہ اللہ کے نام کے دے دو، کبھی کسی کو پکڑ رہا ہے کبھی کسی کو پکڑ رہا ہے۔ اور یہاں پہ بیٹھے دگڑ دلے صحافی جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی لڑکا چھا گیا، لڑکے کے دنیا ساری کھڑی ہے، لڑکے کے آس پاس پوری دنیا کے بڑے بڑے جو ہیں وہ لوگ کھڑے ہیں اور لڑکا چھا گیا۔ اور یار پاکستان کی عزت کو ستیہ ناش کروا دیا آپ لوگوں نے، طاقتور حلقوں نے۔ یہ عزت ہے یار ہماری، آپ اس کو بھیج دیتے ہو جس کو مطلب کہ اس کو بولنا نہیں آتا، اس کا کانفیڈنس لیول دیکھیں، چپراسی کی طرح وہ کھڑا ہوتا ہے، اس کو اترنا نہیں آتا، اس کی ڈریسنگ دیکھیں، اس کو کانفیڈنس دیکھیں، اس کا بول چال دیکھیں۔ یار کوئی بندہ تو چاہیے بھیج دو،
ਉਹ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਲਿਆਣਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਲੈ ਆਓ, ਮੁਹਸਿਨ ਨਕਵੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲਿਆਣਾ, ਲੈ ਆਓ, ਇਹਦੀ ਤੇ ਜਾਨ ਕਢਾਓ ਨਾ। ਸਾਨੂੰ इंडिया भी जुतियां मारता बैठा है इस टाइम। वो कल इंडियन मीडिया जो है वो नरेंद्र मोदी जिस तरह का किया है, वो चीन के सदर उसकी एरियन ने इस्तकबाल किया और सलूट एक दूसरे को किया और खड़े रहे हैं, फिर प्यूटन उसको मिला है और ये प्यूटन के पीछे ऐसे ऐसे करके भाग रहा है, कभी किसी के भाग रहा है। वो सदर जो चीन का है प्यूटन है और मोदी गुजरे हो तो ये ऐसे करके खड़ा हो गया आगे से। इससे सलामी किसने ली? और यहाँ का जो घटिया तरीन और दगड़ दल्ले, इनका दगड़ दल्ले इसलिए कहा जाता है कि इनके खून में गैरत है ही नहीं। कई नाम ऐसे हैं चंद जिनको मतलब आप समझें कि ये वो आप सब जानते हैं, सोशल मीडिया के उनके बयान देख रहे होते, लड़का पकड़ा नहीं गया, चाचू छा गया है, चाचू के गिर्द दुनिया के सारे हुक्मरान घूम रहे हैं। उन हुक्मरानों को नहीं पता कि इनकी से क्या है, ये वोट लेकर नहीं है, ये चोरी डकैती और करप्शन के सताए और उनकी अपनी आवाम में इज्जत नहीं है, हम इनकी इज्जत करें। और लख लानत है इन साफियों ते भी जेड़े ये खबर तुहानू देन क्या चाचा छा गया। बहरहाल इमरान खान ने एक मरतबा फिर जेल के दरवाजे क्या जेल भी खोल दी है और अदालत को कहा कि जाएं, अदालत भागी हुई है, किसी को पकड़े हाथ शायद नजर आए तो भेज दें यार अडियाला जेल, समात शुरू हो चुके। तो ये थी आम तरीन खबरें जो आप तक पहुंचाई। किसी को मेरे बड़े बुरे लफ्ज़ लगे हों तो उनसे एडवांस माजरत। इसके साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह निगहबान।